सलवात मिल के बुलंद आवाज़ से तिलावत कर लीजिए। तादाद काफ़ी ज़्यादा है, सलवात की आवाज़ काफ़ी कम है। कोशिश करो सलवात सारे बुलंद आवाज़ से तिलावत करो। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीन बिविलायति अमीरुल मुमिनीन अली इब्न अबी तालिब। सलवात बुलंद आवाज़ से। इतने बड़े इज्तिमा में जो शख्स अपने आप को मालिक अली की विलायत का जितना मकरूज समझता है उतनी बुलंद सलवात तिलावत करे। वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मदिन व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल-मअसूमीन अल-मुंतखबीन अल-मुंतजबीन व लअनल्लाहु अला अअदाइहिम अजमईन मिन यौम अदावतिहिम इला यौमिद्दीन व बअद यौमिद्दीन। सलवात अव्वल से आखिर तक मिल के बुलंद आवाज़ से तिलावत फरमा लीजिए। सबसे पहले तमाम हाज़रीन मजलिस की, बानियान मजलिस की, मुंतज़मीन व मुआविनीन मजलिस की और बिलखुसूस पूरी दुनिया में आबाद वो खुशनसीब और खुशबख्त अहबाब कि जिन्हें माँ की गोद में पहली मर्तबा आँख खोलते ही इस बात का भरपूर यकीन हो गया था कि कायनात के इकलौते अल्लाह ने मोहम्मद की इकलौती बेटी की मर्जी से हम तमाम की आँखें खाके शिफा और दिल गदीर की मिट्टी से बनाए हैं। अपने समेत उन तमाम की दुआओं की कबूलियत के लिए, मुश्किलात परेशानियों के हल के लिए, और जो मातमी अदादार जिस्मानी तौर पे इस फर्श पे लेकिन ज़हनी तौर पे मजलिस से बाहर फिर रहा है, उसे वापस इस ज़िक्र की रूहानियत तक खींच लाने के लिए कोशिश करके हर बंदा उतनी बुलंद सलवात ज़रूर पढ़े जितनी सलवात की ताकत उसे विलायत से अली ने अता फरमाई है। इजाज़त है हुज़ूर में नौकरी का वास्ता जिसकी पहले मिसरे पे मुझे आइडिया हो जाएगा कि मुझे कितना पढ़ना चाहिए। जिसकी हर एक नमाज में हैदर का नाम है, जिसकी 40% बंदे बोले, बाकियों को मैं यही कह के स्पेयर कर दूंगा। ये अपने आप को समझा के सुबह से मजलिस जारी है, थक गए होंगे, शायद उन्होंने लंगर नहीं किया होगा, शायद काम से सीधे ही आ गए होंगे। अल्लाह करे मेरे देन ए ना हो पिछाला को अकीदे की वजह से चुप होंदा हुए ना, बद अकीदा बंदे की यहाँ जगह ही कोई नहीं। जिसको लगे मेरे दिल की बात है मुझे दाद न दे, अब हाथ खड़ा करके बता दे कि मेरा तेरा मार्फत का मयार अकीदा मिल गया है। अगला मिसरा नजर कर रहा हूँ। जिसकी हर एक नमाज में हैदर का नाम है, वो जात का कोई भी हो उसको सलाम है। ये बात, ये मयार है ना आपका, जो आपका मयार है, मैं तो आपको उसी पे तवक्कुल करूंगा ना भैया। सुभान अल्लाह। जिसकी हर एक नमाज में तो गिरशरी कदी सामने आओ ना तो कोई जानू वाकफ मेरा भी सामने हो गए। जिसकी हर एक नमाज में एक बंदा तो सामने हो ना जिसको थोड़ा आप बना रहे। जिसकी हर एक नमाज में हैदर का नाम है। आधी थकावट मेरी ले गई है, मैं जिंदगी इतना तेज नहीं आया जितना होना आया। जिसकी हर एक नमाज में हैदर का नाम है। मैं अपनी तरफ से बात करूं, जिसका दिल करे मुझे गरेबान से पकड़ के गाड़ी में बिठा के चल निकल आई तो बात गुजरा वाला तो रुख नहीं करना। मेरी बात के पीछे मासूम का कौल हो तो फिर जो न बोले फिर मैं उस पर शक जरूर करूंगा। जिसकी हर एक नमाज में हैदर का नाम है, जिसकी हर एक नमाज में हैदर का नाम है, वो जात का कोई भी हो उसको सलाम है। एक बार भी अली पे जो भौंका हो उम्र में, उस शख्स की नमाज जनाजा हराम। भाई क्या बात है। जिन घुट्टी अली वलीउल्लाह दी मिलिया बोलो हैदरी। आपके सुनने की क्या बात है।
اس گجرانوالا کی کیا بات ہے، بلکہ آپ سے زیادہ آپ کی ماؤں کی تربیتوں کی کیا بات ہے۔ سبحان اللہ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری۔ جے نماز خلوص نال پڑھی جاوے تے سبے عیب نمازی دے کج دیے، جے نماز خلوص نال پڑھی جاوے سبے عیب نمازی دے کج دیے۔ داد دین کے منو حلال زادے گل کیتی ہے میں بڑے چج دیے، او جدے وچ گوائی ولایتہ دی او نماز وچ سج دیے۔ آبد جیڑی نماز وچ علی کوئی نہیں وانگو چترا منہ تے۔ کیا بات ہے۔ نعرہ حیدری یا علی۔ سبحان اللہ۔ جس کی ہر ایک نماز میں حیدر کا نام ہے، وہ ذات کا کوئی بھی ہو اس کو مجھے کیا کسی کے ذات پات قبیلے سے میرا کیا غرض ہے، وہ ذات کا کوئی بھی ہو اس کو سلام ہے۔ ایڈی وڈی داد تو بات تھوڑی جی مسکراہٹ میں تھوڑی چاہیے دی، اگر گل محسوس کرو تو ایک بار بھی علی پہ جو بھونکا ہو عمر میں، ایک بار بھی علی پہ جو بھونکا ہو عمر میں، اس شخص کی نماز جنازہ حرام ہے۔ ہر بندے کے پاس ہر آخری قطع پڑھ کے میں ایک منقبت کے 4 شعر اور اسی پہ آپ کو سلام کروں گا، وقت کے دامن میں وسعت اتنی بچتی ہے۔ ہر بندے کے پاس میرے مالک علی کو بھیجن ماننے کی کوئی نہ کوئی وجہ ہے، کوئی ریزن، کوئی سبب ہے۔ میں نے 2-4 بندوں سے پوچھا یار آپ بادشاہ علی کو کیوں مانتے ہیں؟ اس نے مجھے کہا جنت نہیں لینی۔ مجھے پتہ چل گیا اے بندہ جنت دا لالچی ہے۔ جو ہے جی یہ جنت کے لالچ میں علی کو مان۔ ایک اور بھائی جب تسی علی نو کیوں مان دے؟ ہائے کی اس گل کر بھی دیتی تے نہیں بھی کیتی، آندہ گل لے ہوئے پہ دوزخ دی اگ بڑی تتی ہے۔ دوزخ دی اگ بڑی تتی ہے، بڑی گرم ہے۔ میں سمجھ گیا اے ڈرپوک ہے، ان اگ دا خوف جڑا ہے نا وہ مجبور کردہ بے علی نو من۔ ٹھیک ہے، یہ میرے جلالیوں والے بادشاہ کا علم ہے، یہ بلکہ یہ علم نہیں، یہ میرے بادشاہ دا پیرا ہے۔ میرے مالک عباس دی کچھیری ہے، یہاں پہ ممبر پہ بالخصوص جو بندہ داد لینے کے لیے بھائی جن جھوٹ بولے گا وہ یہاں تو شاید تھوڑا لانتی ہے، عادل کے دربار میں زیادہ لانتی ہے۔ میرے پاس بادشاہ علی کو ماننے کی وجہ نہ جنت کا لالچ ہے نہ دوزخ کا ڈر ہے۔ آپ میں سے ایک بندہ جس کے پاس یہ وجہ ہو جو میں پڑھنے جا رہا ہوں، ایک بندہ وہ بولے جسے لگے کہ یہ بات میرے دل کی تھی، ہمارے بھائی کے لبوں پہ ممبر پہ گئی ہے۔ درود پڑھو جی ایک باری سارے رل کے دیکھ لئیے۔ اچھا جی میں کیویں پڑھا، میں ریڈیو ہوں جی ادھر ہی ویکھی جان تو میں پڑھی ہوں، تسی میں ویکھو آپ سنے تو بھاوے نہ وہ ریڈیو چلتا ہی رہے۔ میں نے کہا جی نہ میرے پاس وجہ یہ ہے کہ جنت کا لالچ ہے دل میں، نہ یہ وجہ ہے کہ دل میں دوزخ کا خوف ہے۔ نہ جنت کا لالچ ہے نہ دوزخ کا خوف ہے، نہ جنت کا لالچ ہے نہ دوزخ کا خوف ہے، نہ جنت کا لالچ ہے نہ دوزخ کا ڈر ہے، نہ جنت کا لالچ ہے نہ دوزخ کا ڈر ہے، نہ جنت کا لالچ ہے نہ دوزخ کا ڈر ہے، نہ جنت کا لالچ ہے نہ دوزخ کا ڈر ہے، نہ جنت کا لالچ ہے۔ اور میرے نال سعودی جو کوئی نہیں میں دیکھ کر ہی ریپیٹ کرنا نا، نہ جنت کا لالچ ہے نہ دوزخ کا ڈر ہے، نہ جنت کا عمران شریف کے سامنے ہوگا، نہ جنت کا لالچ ہے علی کو ماننے کے پیچھے، نہ جنت کا لالچ ہے اپنے پاس نہ دوزخ کا ڈر ہے۔ میرے پاس جو وجہ ہے میں پڑھتا ہوں، جس کو یہی لگے کہ میری یہ وجہ ہے، میرے پاس بھی علی کو ماننے کی یہ وجہ ہے۔ تیری ماں دی چھولی دی قسم ہے، پھر بولنا ورنہ رہن دینا۔ میں نے کہا دنیا نے روز آ کے لگائی تھی تہمتیں، دنیا نے روز، بھائی کو جگہ دے دے جلدی، دنیا نے روز آ کے لگائی تھی تہمتیں، دنیا نے روز آ کے لگائی تھی تہمتیں۔ سعودیوں کے ساتھ ایک دفعہ پڑھو تو آسان ہے، اکیلا بندہ پڑھے نا تو دمے دا مریض ہو جاتا ہے۔ دنیا نے روز آ کے لگائی تھی تہمتیں، ہم نے ولا علی کی سنبھالی
न दे सके, हमने अली को माना है इस वास्ते जनाब कोई हमारी माओ को गाली न दे सके। क्या बात है, जनालियन वलीउल्लाह मादिता बोलो अली लाल कलंदर। 2 मिनट दाद लेने दे। अपने पास यही वजह है। क्या बात है, ये झोली उठा के मौला की कसम आप जितनी दफा हुक्म करें, मैं तो झोलियां उठा के इमरान शाह की दुआ ही कर सकता हूँ। सैयदादा सिर्फ दुआ कर सकता हूँ। दुनिया ने रोज आके लगाई थी तोहमतें, दुनिया ने रोज आके लगाई थी तोहमतें, हमने विला अली की संभाली न दे सके, हमने अली को माना है इस वास्ते जनाब कोई हमारी माओ को गाली न दे। अपने पास यही वजह है, हमें जाता हुआ देख के कोई ना वाकिफ बंदा भी हो जिसे नाम भी ना आता हो, वो देख के अली नु मंदा है, यकीनन किसे शरीफ मादा होता रहे। हलाल दी कमाई ते फलन वाला जवान है, आजादार प्यो दा पुत्तर है। जी करा जी। प्यो चंगा होवे हाँ ते वली चंगा लगदा है। हाँ प्यो चंगा होवे ते वली चंगा लगदा है। मां चंगी होवे ते अली चंगा लगदा है। आप भी जी। 4 मार्च फिरोज वाला पुल, बिरादर मौसम जनाब मखदूम सईद काशिफ करदेदी साहब के ज़ेर इंतज़ाम मजलिस पाक है जी। सारे दिन मैं भी हूँगा, यकीनन इमरान शाह जी भी तशरीफ़ लाएंगे तो तुसी भी आ जाना। कोई ना ना वैसे दोनों ही उत्थे बैठे रह जाइए, ठीक है। मनकबत के 5 शेर 5 मिनट में मेंबर में सैयदादे के हवाले कर रहा हूँ। ऐसा दरे अली पे मैं झुकता चला गया। इस मैं से इस भैया इस मैं से मुराद मैं अकेला नहीं हूँ, ये मैं नहीं, इस मैं से मुराद है हम सारे। सुभान अल्लाह। ऐसा जड़ा बंदा मौलवी नूं दिहाड़ी च 3 वारी खालस दुध दी चाह पियांदा ना, उन वास्ता मौलवी दा ही अपनी दाद अपने कोल रखे, ते जेड़े बंदे फकीर दा बूआ नपया ना, ओ मेरी गल दी कीमत है। ऐसा दरे अली पे मैं झुकता चला गया, कैसा झुक झुक के भी मैं सिदरा से ऊंचा चला गया। अगर मैं आपके मुर्शद अली के दरवाजे की इज्जत सही पढ़ रहा हूं तो फिर बोलो। क्या क्या ऐसा दरे अली पे सदके मैं झुकता चला गया। वाह वाह। सुभान अल्लाह। है हम साढ़े दे ते पर्चा हो सकता है, उन्हें बाल ते मौलवी पर्चा कराए हाँ, नहीं हो सकता। असा अली तो बगैर साह भी नहीं लेना। ऐसा दरे अली पे मैं झुकता चला गया, झुक झुक के भी मैं सिदरा से ऊंचा चला गया। जो बिल्कुल खालिसतन इस इलाके के इस रोड के इस कॉलोनी के इस मोहल्ले के लोकल है ना, उनसे मुझे अगले मिसरे के बाद एक मदद चाहिए होगी। झुक झुक के भी मैं सिदरा से ऊंचा चला गया। सजदे को शर्त थी कि सुए काबा कीजिए। ये अली का तमहीद है। अब मुझे यहाँ का कोई लोकल बताएगा ये इस वक्त किबला किस तरफ है? किबला ये इधर ही। मैं सही इशारा किया सी, इधर है। लो जी एडे बड़े पिंडाल इमरान शाह जी कोई तो बंदा हो जो सीने ते हाथ मार के आखे आ भाई तेरी गल गलत साबित करा, मुझे साबित करो कि भाई इधर किबला है। और कोई बंदा ये कि जी मैं इधर मुंह करके भी पढ़ा तो मेरी हो जाती है। नहीं होती। जेड़े नहीं हिले तुसी ट्राई तो नहीं की बैठे, मौला दी कसम नहीं जी होंगी। हाँ परेशान ने ना भी किस तरह पूरे एतमाद नाल आखिए भी नहीं होंगी, नहीं होती। इधर किबला है, इधर बोलो होती है। इधर किबला नहीं है, इधर नहीं होती। इधर किबला नहीं है, इधर किबला नहीं है, इधर नहीं होती। कितने कैमरे लगे हैं, शाला कोई तो घर बैठ के सोचेगा यार उस गल की खेती है। इधर किबला है, इधर हो जाती है। इधर किबला नहीं है, इधर नहीं होती। इधर किबला नहीं है, इधर नहीं होती। इधर किबला नहीं है, इधर नहीं होती। जहां गए हूं यही समझा समझा के पागल हो गए हूं। एक तरफ होती है, 3 तरफ नहीं होती, नहीं होती यार। भाई जियो गुजरावाला, आज गुजरावाला ना बरीकी दी सिदरा से बैठा है।
میں نہیں ہوتی. آپ جیتے رہیے بھیا. کیا کہنے آپ کی دعا. یا علی ٹھیک ہے نا. یا علی بے شک. کتنی ہو رہی انشاءاللہ سارے فریش ہو جائے ہر بندہ. جیتے رہو میرا بچہ. آپ سلامت رہی. ایسا در علی پہ میں جھکتا چلا گیا. ایسا در علی پہ میں جھکتا چلا گیا. جھک جھک کے بھی میں سدرا سے اونچا چلا گیا. سجدے کو شرط تھی. مزہ تو تب ہے میں کو بیٹھک میں تو نہیں بیٹھا ہوا. میں نے کو گھٹنوں میں سر دے کے تو بات نہیں کر رہا نا. مائک ہے, کتنے بندے ہیں, میں گننے لگوں تو اگلی 26 رجب آ جاتی ہے. ایک بندہ تو کھڑا ہو کے کہے گا غلط کہہ رہے ہیں, میں مولا کی قسم اس کے ہاتھ میں بیعت کروں گا. ایسا در علی پہ میں جھکتا چلا گیا. جھک جھک کے بھی میں سدرا سے اونچا چلا گیا. اور سجدے کو شرط تھی کہ سوئے کعبہ کیجئے. جس رخ پہ بھی کیا تھا تبرہ چلا گیا. بھائی میرا دل کرے میں ادھر منہ کر کے کہوں حسین کے دشمنوں پہ لعنت. میرا دل کرے میں ادھر منہ کر کے کہوں علی ولی اللہ کے منکر پہ لعنت. میرا دل کرے میں ادھر منہ کر کے کہوں سیدہ کے دشمنوں پہ لعنت. پہنچی کہ نہیں پہنچی؟ ایسا در علی پہ ایک شعر چھوڑ رہا ہوں کیونکہ اگلے دونوں شعر اینٹی بائیوٹک پڑھنے. دو میں سے ایک کام حتمی ہوگا. یا تے اجالے بانی نے تھوڑے ہتھوں بھی جان گے شاہ جی تسی تے تھوڑا برات دو میں چھٹی کرو. ہاں تسی مہربانی کرو, تسی نہ پڑھو اتھے. تو یا پھر عمران شاہ جی ہور کو پڑھے تو بھاوے نہ پڑھے, تھوڑا ویر ضرور پڑھے گا. گل میں کرن لگا وہ دے پیچھے کو وجہ ہے. ایسا در علی پہ میں جھکتا چلا گیا. جھک جھک کے بھی میں سدرا سے اونچا چلا گیا. جس رخ پہ بھی کیا تھا تبرہ چلا گیا. باہر والوں سے تو میں بات کروں گا پھر کسی فری ٹائم میں. ابھی ذرا کھارا لے انل نبڑ لئیے. سید بھی سوچ کر ہی بنے دشمن علی. میں اللہ دی قسم اس بندے نے سر تے آ جاؤں گا جنہا بندہ اس گل تے توجہ ہی نہ کر سکیا. باہر والوں سے میں نے کہا عمران شاہ جی مرتضیٰ شاہ جی خیر صحیح. سید بھی, میں غلط آکھا میں مالک عباس ہی معاف نہ کرے, سید بھی سوچ کر ہی بنے دشمن علی. کیوں؟ جس نے علی میں شک کیا شجرہ چلا گیا.